अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, आपकी बहन आपकी होस्ट सिद्रा अमीन एक मरतबा फिर एक और इस्लाम कबूल करने वाली बहन की स्टोरी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जिस बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, उसका ताल्लुक लातीनी अमरीका से है, जहां उसके इर्द गिर्द ना कोई मुसलमान था और ना ही कोई मस्जिद, ना ही उसे इस्लाम धर्म के बारे में कोई ख़ास जानकारी थी। मगर फिर सोशल मीडिया के ज़रिए उस तक इस्लाम पहुंचा और उसको इसमें ऐसी हिदायत और सही मंजिल की रहनुमाई नज़र आई कि वो इस्लाम कबूल किए बिना नहीं रह सकी। इसीलिए हम आपसे हमेशा एक ही दरख्वास्त करते हैं कि हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह के मुख्तलिफ ग्रुप्स में शेयर कर दिया कीजिए, क्योंकि कुछ पता नहीं होता कि कब कहाँ किसको इसकी ज़रूरत हो और ये वीडियोस सही बंदे तक पहुँच जाएं। जज़ाकल्लाह। तो आइए चलते हैं आयशा बहन की वीडियो की जानेब। Salam alaikum, bienvenidos a mi canal. Mi nombre es Aisha, soy de Perú, Latinoamérica. El día de hoy les tengo una historia muy especial. Es acerca de mi conversión al Islam, acerca de por qué me convertí al Islam, por qué abracé el Islam, ¿no? Entonces vamos a comenzar. अस्सलामुअलैकुम, मेरे चैनल पर खुश आमदीद। मेरा नाम आयशा है और मैं लातीनी अमरीका के मुल्क पीरू से ताल्लुक़ रखती हूँ। आज मैं आपके साथ एक नहायत ख़ास कहानी शेयर करने जा रही हूँ। ये कहानी मेरे इस्लाम कबूल करने की है कि मैं कैसे मुसलमान बनी और क्यों मैंने इस्लाम को गले लगाया। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। मेरी कहानी की शुरुआत ये है कि मेरी पैदाइश एक कैथोलिक घराने में हुई। बचपन से ही मेरे ख़ानदान की मजहबी रिवायात के मुताबिक हर इतवार हम चर्च जाया करते थे। मैं भी अपने घर वालों के साथ बाकायदगी से चर्च जाती थी। लेकिन एक बात मेरे दिल को हमेशा खटकती थी। मुझे कैथोलिक मज़हब की बाज़ बातें पसंद नहीं आती थीं, ख़ास तौर पर चर्च में मुजस्सिमों और तस्वीरों का होना। हज़रत ईसा, हज़रत मरियम और मुख्तलिफ़ सेंट्स की तस्वीरें और मुजस्समे देखकर उन सब से दुआएं मांगने से मेरा दिल मुतमईन नहीं होता था। मुझे लगता था कि ये असल इबादत के तसव्वुर के ख़िलाफ़ है। हम एक खुदा को छोड़कर दूसरों से क्यों मांग रहे हैं? यही वो मौका था जब मैंने ईसाइयत के दूसरे फ़िरक़ों के बारे में सोचना और उनमें दिलचस्पी लेना शुरू की। मैंने प्रोटेस्टेंट फ़िरके और दीगर मसीही जमातों के बारे में भी जानने की कोशिश की, लेकिन जल्द ही मुझे एहसास हुआ कि ये फ़िरके भी मेरी रूह की प्यास नहीं बुझा सकते। ईसाइयत में कई ऐसे अकायद थे जो मैं मान नहीं सकती थी, जैसे हज़रत ईसा को खुदा का बेटा मानना या तस्लीस ट्रिनिटी का अकीदा, यानी खुदा का तीन हिस्सों में तकसीम होना, हज़रत ईसा और रूहुल कुद्स को खुदा के साथ मानना वगैरह वगैरह। मेरा दिल इन बातों को कबूल ही नहीं करता था। इन तजुर्बात के बाद मैंने दिल ही दिल में फ़ैसला कर लिया कि मैं किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ नहीं रखूँगी। आप यूँ समझ लीजिए कि मैंने मज़हब को छोड़ दिया था, लेकिन इसके बावजूद मेरे दिल, मेरे ईमान, मेरी रूह और मेरे ज़मीर में दो चीज़ें बहुत मज़बूती से मौजूद रहीं। सबसे पहले तो एक वाहिद खुदा के वजूद पर मेरा यकीन हमेशा कायम दायम था, और दूसरा हज़रत ईसा को अल्लाह का नबी मानने का तसव्वुर मौजूद था। मेरा सफ़र इस्लाम की तरफ उस वक्त शुरू हुआ जब मैंने सोशल मीडिया पर इस्लाम के बारे में सुनना शुरू किया। ये हकीकत है कि इस्लाम के बारे में पढ़ते और सुनते ही मेरे दिल में एक शदीद ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं इसके बारे में मज़ीद जानकारी हासिल करूं। मेरे एक पाकिस्तानी दोस्त एहसान थे, जो दुबई में रहते थे। जाहिर है कि वो मुसलमान थे और इस्लाम के बारे में अच्छी मालूमात रखते थे। मैंने उनसे बेशुमार सवालात करना शुरू कर दिए। मैंने उनसे अल्लाह के बारे में पूछा, अम्बिया के बारे में सवालात किए, हज़रत मूसा, हज़रत इब्राहीम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा। मैंने कुरान के बारे में भी उनसे दरियाफ्त किया। अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने मेरे तमाम सवालों के निहायत मुदल्लिल और कायल करने वाले जवाब दिए।
لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ میرے سوالات ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتے، تو انہوں نے مشورہ دیا کہ میں براہ راست قرآن پڑھوں، اس سے میری بہتر رہنمائی ہوگی۔ جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا تو خدا کی قسم میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل پڑے۔ میں نے اپنی زندگی میں کبھی اتنی روح پرور اور بامعنی کتاب نہیں پڑھی تھی۔ قرآن کا ہر صفحہ میری روح کو جھنجھوڑ رہا تھا۔ ماشاء اللہ، جب میں نے قرآن مکمل کیا تو میرا دل پکار اٹھا، یہی صحیح راستہ ہے، میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں، میں مسلمان بننا چاہتی ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، لاطینی امریکہ میں زیادہ مساجد نہیں ہوتیں، اور جس شہر میں میں رہتی تھی وہاں تو ایک بھی مسجد موجود نہیں تھی، اور نہ ہی میں ذاتی طور پر کسی مسلمان کو جانتی تھی۔ ایسے میں میرے اسی آن لائن مسلمان دوست کی بدولت میں نے ویڈیو کال کے ذریعے آن لائن ہی کلمہ پڑھ کر اپنے ایمان کی شہادت دی، اور ماشاء اللہ میں مسلمان ہو گئی۔ لیکن میرے دل کی ایک خواہش ابھی باقی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ میں اپنی شہادت ایک مسجد میں ایک امام کے سامنے ادا کروں، کیونکہ ایک مسلمان کے لیے یہ لمحہ بے حد قیمتی اور پرمسرت ہوتا ہے۔ میری اس خواہش کو جان کر میرے دوست احسان نے مجھے تجویز دی کہ میں دبئی آ جاؤں، کیونکہ متحدہ عرب امارات ایک اسلامی ملک ہے جہاں بے شمار مساجد ہیں۔ میرے دبئی جانے کے کئی دوسرے مقاصد بھی تھے، لیکن ان سب میں سب سے اہم مقصد اسلام کو مسجد میں جا کر امام کے سامنے قبول کرنا ہی تھا۔ خیر، جب میں دبئی پہنچی تو میں نے النور مسجد کا رخ کیا۔ میں اپنی بیٹی کے ساتھ مسجد گئی۔ اس وقت میرا دل خوشی اور مسرت سے لبریز تھا۔ ماشاء اللہ، امام صاحب یہ جان کر بہت خوش ہوئے کہ ایک نئی مسلمان عورت مسجد میں آ کر کلمہ شہادت ادا کرنا چاہتی ہے۔ میں آپ کو شہادت کا ترجمہ سنا دیتی ہوں تاکہ آپ بہتر سمجھ سکیں کہ اسلام میں داخل ہونا اصل میں کیا ہے۔ دراصل آپ ایک طرح کا حلف دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ماشاء اللہ۔ اس کے بعد امام صاحب نے مجھے دبئی اسلامی سینٹر جانے کی ہدایت کی تاکہ مجھے اسلام کی باقاعدہ تعلیم دی جا سکے، اسلامی علوم اور دیگر مضامین کی کلاسیں دی جا سکیں۔ ساتھ ہی امام صاحب نے بتایا کہ وہاں سے مجھے ایک باضابطہ طور پر اسلام قبول کرنے کا سرٹیفکیٹ بھی ملے گا، جو اسلامی مرکز دبئی کی جانب سے جاری ہوگا، جو کہ میری آئندہ لیگل ڈاکیومنٹیشن میں میری مدد کرے گا۔ جب میں اسلامی مرکز گئی تو وہاں کے منتظم نے کہا کہ مجھے تقریباً 3 ماہ تک مفت کلاسز لینا ہوں گی، اس کے بعد ہی وہ مجھے سرٹیفکیٹ ایشو کریں گے۔ میں نے انہیں بتایا کہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، میں صرف چند ہفتوں کے لیے دبئی آئی ہوں۔ میں نے یہ بھی بتایا کہ میں تقریباً 2 سال سے اسلام کا مطالعہ کر رہی ہوں اور ساری بنیادی باتوں سے اچھی طرح واقف ہوں، اور یہ کہ میں ایک سورہ عربی میں یاد بھی کر چکی ہوں اور اسے تلاوت بھی کر سکتی ہوں۔ چنانچہ منتظم نے میرا ایک زبانی امتحان لیا۔ تقریباً 10 سوالات پوچھے گئے، اللہ کے بارے میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں، حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ اور دیگر انبیاء کے بارے میں۔ پھر مجھ سے سورہ فاتحہ، جو کہ قرآن کی سب سے پہلی سورت ہے، اس کی تلاوت کروائی گئی۔ ماشاء اللہ، امتحان کے بعد جب میں نے دوبارہ ایمان کی شہادت دی تو مجھے فوراً سرٹیفکیٹ جاری کر دیا گیا۔ اسی لمحے میں نے اپنے لیے عائشہ کا مسلمان نام منتخب کیا۔ میں نے اپنا سرٹیفکیٹ خوشی خوشی حاصل کیا، اور الحمدللہ اس وقت میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ الحمدللہ میرے اسلام قبول کرنے کا دن میری زندگی کا سب سے اہم دن ہے۔ یہ وہ دن ہے جسے میں اپنی زندگی میں سب سے زیادہ عزیز رکھتی ہوں۔ اب میں روزانہ کی بنیاد پر ایک بہتر انسان بننے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں اسلام کی تعلیم حاصل کر رہی ہوں اور ساتھ ہی عربی زبان بھی سیکھنے کی کوشش کر رہی ہوں تاکہ قرآن کو عربی میں براہ راست پڑھ سکوں۔
माशाअल्लाह, मैं अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और उन सब लोगों की भी मदद करती हूँ जो कि इस्लाम को समझना चाहते हैं, ताकि वो भी दीन को बेहतर समझ सकें और उसे कबूल कर सकें। अगर मेरी वजह से कोई एक शख्स भी हिदायत पर आ गया, तो ये मेरी बहुत बड़ी कामयाबी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरी कहानी थी कि मैं कैसे मुसलमान बनी। माशाअल्लाह, अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इंशाअल्लाह हम अगली वीडियो में दोबारा मिलेंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफिज।